अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हमारी इस वीडियो में बात होगी सोप सीरियल्स की जो कि रोमांटिक स्टोरी बेस्ड लिखे गए हैं। पाकिस्तानी सोप सीरियल्स की खास बात यह है कि ये अपनी कहानी और तवालत के एतबार से बहुत मुनफरिद हैं, इसलिए इन्हें देखने वाले बेहद एंजॉय करते हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हमारी आने वाली तमाम वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। ड्रामा सीरियल बशर मोमिन। बशर मोमिन एक सोप सीरियल है। बशर मोमिन को कि हद से ज़्यादा तवालत इख्तियार करता गया और स्टार प्लस के ड्रामों के रुझानात भी थोड़े इस ड्रामे पर असरअंदाज हो रहे थे। लेकिन इस ड्रामे की अच्छी बात इसकी जानदार कहानी है, जिसमें एक तरफ ये दिखाया गया है कि एक अच्छी और मोहब्बत करने वाली बीवी हर हाल में अपने शौहर का साथ देती है। दूसरी जानिब नफरत की आग किस तरह खानदान के लोगों को एक दूसरे का दुश्मन बना देती है, लेकिन मोहब्बत की तलाश इंसान को बशर बनने पर मजबूर करती है। ड्रामे की गैर ज़रूरी तवालत बुनियादी कहानी के बजाय सानवी किरदारों पर राइटर की तवज्जो थी। मेरे ख्याल में ये एक बेहतरीन ड्रामा था। ड्रामा सीरियल शनाख्त। शनाख्त 2015 का सोप सीरियल है जो बहुत मकबूल हुआ। ड्रामा सीरियल शनाख्त एक ऐसी हकीकत की तरफ इशारा कर रहा है जो हम बाज़ दफ़ा पूरी ज़िंदगी शनाख्त नहीं कर पाते। हमें अक्सर अपनी अंदरूनी शनाख्त का पता नहीं होता कि हम चाहते क्या हैं। इस कहानी में ये बात समझाने की कोशिश की गई है कि सादा और मजहबी ख्यालात रखने वाले लोगों की जिंदगी खुश उसलूबी से गुजरती है, जबकि फैशनेबल लोगों को अपनी सही और असल शनाख्त का सारी जिंदगी पता नहीं होता। वो क्या चाहते हैं और क्या कर बैठते हैं वो इस बात से लाइल्म रहते हैं और बिलाखिर उनकी जिंदगी अचीरन बन जाती है। ड्रामे में माया अली को एक हिजाबी लड़की दिखाया गया है और इसकी मुश्किलात दिखाई गई है जो कि हिजाब पहनकर वो फेस करती है। ड्रामा सीरियल हम ठहरे गुनहगार। हम टीवी का ड्रामा सोप हम ठहरे गुनहगार एक रोमांटिक सोप है। ड्रामे की कास्ट में शामिल है दानिश तैमूर, फरहान अली आगा, जिया अली, अनुषा अब्बासी, मंशा पाशा, उनसाना हवाला, राहील भट्ट, सारा खान और मोहसिन गिलानी। ये एक कामयाब बिजनेसमैन जिक्रिया, इसकी नेक दिल मगर कैंसर की मरीजा बीवी आयशा, इनके 2 अपने और 2 लेपालिक बच्चों की कहानी है, जिनमें से एक बेटा जरून को मलाइका से मोहब्बत है। वो मलाइका के बाप के दबाव में आकर इससे छुपकर शादी कर लेता है। आयशा अपनी बिगड़ती हुई तबीयत के पेश नजर अपने बच्चों की जिंदगियों से मुतालिक कुछ फैसले करती है, लेकिन ये फैसले बच्चों पर कयामत बनकर टूट पड़ते हैं। ड्रामा सीरियल नागिन। पाकिस्तानी सोप सीरियल्स में नागिन एक मशहूर रोमांटिक सोप है। ये सोप ड्रामा पाकिस्तान के एक नामूर प्रोड्यूसर बाबा जावेद की जानिब से ब्लू आई एंटरटेनमेंट नामी प्रोडक्शन हाउस के ज़ेर साया बनाया गया है। इस ड्रामा में अदाकारा रेशम सजना के तौर पर, शीन जावेद, इच्छाधारी नागन, सनब जहां के तौर पर, जाना मलिक और वजिया खान तुरानी मुस्कान के तौर पर, जबकि मध्य मुकाबल हरीब फारूक हैं। अदाकारा मीरा भी मैडम काली के तौर पर एक जानदार किरदार अदा कर रही हैं। पाकिस्तान के अलावा ये ड्रामा यूके में भी जियो कहानी का सबसे ज्यादा देखा जाने वाला सोप है। ड्रामा सीरियल साइबा वे। साइबा वे एक रोमांटिक सोप सीरियल है। कहानी 3 मासूम बहनों किरात, सूबिया और अंबर के गिर्द घूमती है। इनकी माँ इंतकाल कर चुकी हैं और वो अपने गरीब बाप के साथ जिंदगी के शब रोज गुजार रही हैं। सबसे बड़ी बेटी किरात एक जिम्मेदार लड़की है, बच्चों को पढ़ाती है और बाप के कंधे से घरेलू जरूरियात का बोझ हल्का करने की कोशिश में मसरूफ है। ये तीनों लड़कियां अपने बाप के साथ एक हमवार जिंदगी गुजार रही होती हैं, लेकिन कुछ लोगों से ये बर्दाश्त नहीं होता। यहाँ से खानदानी साजिशों, जेलसी और दीगर शदीद किस्म के मसाइल का सामना शुरू हो जाता है। यहाँ तक कि इन साजिशों का शिकार होकर तीनों बहनें ब्लैकमेल होने लग जाती हैं और सबसे बड़ी बहन किरात दूसरी बहनों को बचाने के लिए इस बेबुनियाद इल्जाम की जिम्मेदारी अपने सर ले लेती है। ड्रामा सीरियल जलती बारिश। जलती बारिश टीवी वन का सोप ड्रामा सीरियल है, जिसे बढ़ती हुई मकबूलियत के पेश नजर प्राइम टाइम में नशर किया जा रहा है। जलती बारिश सीमा ताहिर खान की शानदार पेशकशों में से एक है। ड्रामे की कहानी हुमा हिना नफीस ने लिखी है। ड्रामे में नुमान हबीब, मरियम दीवाना, अनमोल समिया, नवीद रजा और अख्तर हुसैन ने अदाकारी के जौहर दिखाए हैं। ड्रामे की कहानी 2 बहन भाई हुरम और अलमान की है, जो अपनी खुशियों और गमों को एक दूसरे के साथ बांटते हैं।
کہانی میں اہم موڑ اس وقت آتا ہے جب علمان اپنی پسند ریمل سے شادی کرنے کا فیصلہ کرتا ہے جو حرم کو پسند نہیں آتا، لیکن وہ بھائی کی خوشی کی خاطر خاموشی اختیار کیے رکھتی ہے۔ اسی دوران حالات پلٹا کھاتے ہیں اور علمان اور ریمل کے درمیان ثروت آ جاتی ہے۔ علمان ثروت کو پاشا نامی خندی سے بچانے کے لیے ثروت سے نکاح کر لیتا ہے جو حرم کی دوست بھی ہے۔ اس کشمکش کو سیریل میں بہت خوبصورتی سے دکھایا گیا ہے۔ ڈرامہ سیریل میرے خدایا۔ میرے خدایا مشہور سوپ سیریل ہے۔ ڈرامے کی کہانی دو ایسی لڑکیوں دباب رانا اور صبور علی کے گرد گھومتی ہے جو کم عمری میں بعض غلط لوگوں کے ہاتھوں میں کھلونا بن کر زندگی تباہ کر بیٹھتی ہیں، اور اسی وجہ سے کئی خاندان تباہی کے کنارے پہنچ جاتے ہیں۔ شہود علوی نے ایسے شخص کا کردار ادا کیا ہے جو معصوم لڑکیوں کو اپنے جال میں پھنسا کر ہوس کا نشانہ بناتا ہے۔ کہانی سمینہ اجاز نے تحریر کی ہے جبکہ ڈائریکشن شہود علوی نے دی ہے، جنہوں نے سیریل میں انتہائی منفرد کردار بھی کیا ہے جس کے لیے انہوں نے اپنے بالوں کی قربانی بھی دی۔ ڈرامہ سیریل نند۔ نند پاکستانی مقبول سوپ سیریل ہے۔ ڈرامے کی کہانی نند یعنی فائزہ حسن کے گرد گھومتی ہے جو شادی ہو کر گھر میں آئی فروا علی یعنی ماہا حسن کے خلاف سازشیں کرتی ہیں، لیکن فروا ان کے ہر وار کو ناکام بنا دیتی ہے۔ ڈرامہ سیریل نند میں اداکار شہروز سبزواری، اعجاز اسلم، اداکارہ منال خان، فائزہ حسن، سنبل انصاری، ماہا حسن، مہوش قریشی اور دیگر نے اداکاری کے جوہر دکھائے ہیں۔ ڈرامہ شروع سے ہی ناظرین کی توجہ حاصل کرنے میں کامیاب رہا ہے۔ ڈرامے کی تھیم نند بھابھی کی روایتی رشتے پر مبنی ہے، مگر اس کے باوجود یہ 2020 کے زیادہ ریٹنگ حاصل کرنے والے ڈراموں میں شامل رہا۔ ڈرامے کی بنیادی کشش فائزہ حسن، جنہوں نے گوہر کا کردار بہت خوبصورتی سے ادا کیا۔ ناظرین نے نہ صرف ان کی اداکاری بلکہ ان کے سٹائل کو بھی بے حد پسند کیا۔ ان کے بالوں کے بینڈز تو بہت ہی کمال کے ہوتے تھے۔ ڈرامہ سیریل اے دل تو بتا۔ اے دل تو بتا پاکستان کا سب سے بڑا سوپ سیریل ہے۔ اے دل تو بتا کے مرکزی کرداروں میں فاطمہ افندی، بلال قریشی، عروبہ مرزا، علی انصاری، سبیحہ ہاشمی، حمیرہ بانو، بینا چودھری، تنویر جمال، شازیہ کیسر، ٹیپو شریف اور ماریہ خان شامل ہیں۔ ڈرامے کی کہانی محبت، جذبات اور غلط فہمیوں جیسے عناصر پر مشتمل ہے جس کا سامنا زندگی میں ایک کے بعد دوسرے موڑ کی صورت میں کرنا پڑتا ہے۔ اگر آپ ایسا ڈرامہ دیکھنا چاہتے ہیں جو آپ کو صحیح سمت دکھائے تو اسے مس مت کیجیے گا۔ ڈرامہ سیریل مشکل۔ اس وقت جیو ٹی وی پر ایک سوپ سیریل مشکل دکھایا جا رہا ہے۔ واقعات حادثات میں کیسے بدل جاتے ہیں، زندگی کا ایک واقعہ کیسے کئی خاندانوں کو متاثر کر دیتا ہے، یک طرفہ محبت انسان کو حسد اور شک میں کیسے مبتلا کر دیتی ہے، یہ سب آپ اس سیریل میں دیکھیں گے۔ کہانی شروع ہوتی ہے ایک لڑکی حریم کی یک طرفہ محبت سے جو اپنی ہی یونیورسٹی کے امیر زادے کو نہ صرف دل دے بیٹھتی ہے بلکہ کافی نامناسب حرکات سے اسے متوجہ کرنے کی کوشش کرتی ہے، جس کے باعث وہ لڑکا فراز تنگ آ کر اس سے بدتمیزی سے بات کرتا ہے تو حریم کی سہیلی سمین اسے روکتی ہے کہ کیا عورت سے بات کرنے کا یہ سلیقہ ہے۔ حریم ایک مڈل کلاس لڑکی ہے، یونیورسٹی میں وہ آزاد لڑکیوں کو دیکھتی ہے تو ویسا ہی بننا چاہتی ہے، لیکن اس کے والد اسے یہ اجازت نہیں دیتے بلکہ اس کی ماں کے بقول اگر وہ پڑھا رہے ہیں تو یہی کافی ہے۔ حریم کو اپنی سہیلی کا مڈل کلاس منگیتر بھی پسند نہیں ہے جس کا اظہار وہ سمین سے کر دیتی ہے، لیکن سمین اس بات پر شاکر ہے کہ یہ اس کے والدین کا فیصلہ ہے۔ یہ ایک رومانوی الجھنوں اور مشکلوں کی کہانی ہے جو ہار نہیں مان رہی۔ تو یہ تھا ہمارا آج کا کاؤنٹ ڈاؤن جو کہ رومانٹک سوپ سیریل ڈراماز پر مبنی تھا۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، اپنا فیڈ بیک دینا بالکل مت بھولیے گا۔ اللہ حافظ۔